अदालतें सैरगाह नहीं कि जब दिल में आया चले आए। सुप्रीम कोर्ट का बयान। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि रियासती हुकूमतें जानबूझकर दरखास्त दायर करने में ताखीर करती हैं क्योंकि उन्हें अदालतें बतौर सैरगाह नजर आती हैं। जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस दनिश महेश्वरी की बेंच ने हाल ही में मध्य प्रदेश हुकूमत की खुसूसी दरखास्त खारिज करते हुए उन पर 25,000 रुपए जुर्माना आयद किया। दरी असना अदालत ने रिमार्क्स दिए कि रियासती हुकूमतें जानबूझकर अपीलें दायर करने में ताखीर करती हैं ताकि उनके पास ये कहने का बहाना हो कि दरखास्त खारिज कर दी गई है। बेंच ने कहा कि मुकर्ररा मुद्दत लिमिटेशन पीरियड को नजरअंदाज करने वाली रियासती हुकूमतों के लिए अदालत उज़्मा सैरगाह नहीं हो सकती कि जब दिल में आया चले आए। अदालत ने कहा कि रियासती हुकूमतों को अदालती वक्त ज़ाय करने का खमियाजा बर्दाश्त करना चाहिए और इसके जिम्मेदार हुक्काम से कीमत वसूल की जानी चाहिए। ख्याल रहे कि मध्य प्रदेश हुकूमत ने भैरोलाल मामले में 363 दिन की ताखीर के साथ अपील दायर की थी। फारूक अब्दुल्ला से इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की पूछताछ। मरकज सियासी इंतकाम ले रहा है, नेशनल कॉन्फ्रेंस का बयान। जम्मू व कश्मीर के साबिक चीफ मिनिस्टर फारूक अब्दुल्ला से इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ईडी ने जम्मू व कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन में करोड़ों रुपए के स्कैम के सिलसिले में दर्ज मनी लॉन्ड्रिंग केस में पूछताछ की। नव तश्कील शुदा अवामी महाज की कई जमातों ने ईडी की जानिब से फारूक अब्दुल्ला की तलबी को मरकज का सियासी इंतकाम करार दिया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के 82 साला लीडर से राजबाग में एजेंसी के इलाकाई दफ्तर में पूछताछ की गई। इस मामले का ताल्लुक जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन के 40 करोड़ रुपए के खुर्द-बुर्द से है। उन्हें 15 अक्टूबर को सियासी जमातों के इत्तेहाद के गुपकार एलामिया के एक दिन बाद समन जारी किया गया था। ओहदेदारों ने बताया कि फारूक अब्दुल्ला का बयान मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत रिकॉर्ड किया जाएगा। लोकसभा रुकन और क्रिकेट एसोसिएशन के साबिक सदर से गुज़िश्ता साल जुलाई में चंडीगढ़ में पूछताछ की गई थी। सीबीआई ने इस सिलसिले में एक एफआईआर दर्ज की थी। इस दौरान फारूक अब्दुल्ला ने अज़्म किया कि वो जम्मू कश्मीर के खुसूसी मौक़िफ़ की बहाली के लिए जद्दोजहद करते रहेंगे। तकरीबन 7 घंटे तक एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के दफ्तर में रहने के बाद मीडिया से बात करते हुए फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि एक बात याद रखिए, हमें लंबा सफर तय करना है। ये तवील लड़ाई है। जब तक फारूक अब्दुल्ला जिंदा है या फारूक अब्दुल्ला मर नहीं जाता, हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी। हमारा अज़्म नहीं बदला है और अगर मुझे फांसी भी दे दी जाए, हमारा अज़्म नहीं बदलेगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस के कई कायदीन ने इस दौरान एक मुश्तरका बयान में कहा कि फारूक अब्दुल्ला को तलब करने का मकसद उन्हें जम्मू व कश्मीर के अवाम की उमंगों की तर्जुमानी से रोकना है। ईरान व अफगानिस्तान के माबैन ताउन के बेशुमार मौक़े। अब्दुल्ला का इजहार ख्याल। अफगानिस्तान की आला मुसाहलती कौंसिल के सरबराह अब्दुल्ला ने ईरान और अफगानिस्तान के दरमियान तकरीबन 3 अरब डॉलर की तिजारत का जिक्र करते हुए कहा है कि दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन के बेशुमार मौक़े पाए जाते हैं। अब्दुल्ला ने ईरान और अफगानिस्तान के दरमियान खास तौर से गुज़िश्ता 2 दहों के दौरान जारी रहने वाले तारीखी ताल्लुकात का जिक्र करते हुए कहा है कि ईरान ने अफगानिस्तान के बहुत से तरक्याती मंसूबों में मदद की है और दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों मिन जुमला सकाफती शोबे में ताउन की सतह में इजाफा हुआ है और ये ताउन बदस्तूर जारी है। हजारहा अफगान शहरी ईरान में तालीम हासिल करके अपने वतन वापस लौट चुके हैं। दोनों मुल्कों के निजी शोबों में सरमायाकारी के साथ साथ ताल्लुकात भी फरोग पाए हैं और ईरान की निजी कंपनियां अफगानिस्तान में सरगर्म हैं। अब्दुल्ला ने अपने मुल्क में काना जंगी का जिक्र करते हुए कहा कि अफगान अवाम जंग व खून रेजी से बिल्कुल तंग आ चुके हैं। उन्होंने कहा कि अमली तौर पर इस बात को साबित किए जाने की जरूरत है कि अफगान अवाम अमन व सुलह के ख्वाह हैं। मकतूब रियाज मिन जानिब केन वासिफ
سعودی عرب میں مسجد الحرام میں نماز اور عمرے کے دوسرے مرحلے پر 2 ہفتے قبل سے عمل درآمد کے بعد اب تیسرے مرحلے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ 531 عمرہ کمپنیاں بیرون مملکت سے آنے والے عمرہ زائرین کو مطلوبہ سہولتیں فراہم کریں گی۔ بیرون ملک سے آنے والے عمرہ زائرین کے لیے منفرد صحت پروگرام اور SOPs کا اہتمام کیا جائے گا۔ مکہ میں حج و عمرہ قومی کمیٹی کے رکن ہانی العمیری نے بتایا کہ عمرہ کمپنیوں نے اپنے عملے کو کورونا کے حوالے سے عمرہ زائرین کی خدمت کے لیے خصوصی کورسز کرائے ہیں۔ عمرہ کمپنیوں کے اہلکار زائرین کو ایئرپورٹس اور ہوٹلوں میں خدمات فراہم کریں گے۔ اعتمرنا ایپ کے ذریعے عمرہ اور نماز کے اوقات متعین کریں گے اور گروپوں کی شکل میں انہیں عمرہ کرائیں گے۔ اس طرح انہیں مدینہ کی زیارت کے لیے لے جائیں گے، جبکہ سیاحتی مقامات کی سیر بھی گروپ ہی کی شکل میں کرائی جائے گی۔ العمیری نے بتایا کہ عمرہ پروگرام کا تیسرا مرحلہ سب سے بڑا ہوگا۔ 531 سے زیادہ عمرہ کمپنیاں و ادارے اس کا انتظار کر رہے ہیں۔ 5600 سے زیادہ خارجی ایجنسیاں اور کروڑوں مسلمان تیسرے مرحلے کی شروعات کے منتظر ہیں۔ سعودی حکومت باہر سے آنے والے عمرہ زائرین کے لیے 32 ویب سائٹس اور ریزرویشن پلیٹ فارم قائم کیے ہوئے ہے اور آن لائن وصولی کا بندوبست بھی کر چکی ہے۔ العمیری نے بتایا کہ 1200 سے زیادہ ہوٹل 2,70,000 سے زیادہ کمروں کا بندوبست کیے ہوئے ہیں۔ مدینہ منورہ میں 75,000 سے زیادہ کمرے زائرین کے استقبال کے لیے تیار ہیں۔ وہاں 14,000 سے زیادہ سعودی زائرین کو سروس دیں گے۔ نئے عمرہ موسم کے دوران 10 ارب ریال سے زیادہ کی آمدنی کی توقع ہے۔ یاد رہے کہ تیسرے مرحلے کی شروعات 1 نومبر 2020 15 ربیع الاول سے ہوگی۔ اس دوران سعودی شہریوں اور مملکت کے اندر اور باہر سے غیر ملکیوں کو عمرہ زیارت اور نمازوں کی اجازت دی جائے گی۔ روزانہ 20,000 زائر عمرہ کر سکیں گے اور 60,000 کو مسجد الحرام میں احتیاطی تدابیر کے ساتھ نماز ادا کرنے کا موقع مہیا ہوگا۔ اسی تناسب سے مسجد نبوی میں حفاظتی تدابیر کے ساتھ نماز ادا کی جا سکے گی۔ ایسے ملکوں کے باشندوں کو عمرہ اور زیارت کے ویزے جاری کیے جائیں گے جن کے حوالے سے وزارت صحت یہ فیصلہ دے گی کہ وہاں کورونا کی وبا کے حوالے سے صحت کے لیے خطرات ختم ہو گئے ہیں۔ چوتھے مرحلے کے تحت سعودی شہریوں، مقیم غیر ملکیوں اور بیرون مملکت کے لوگوں کو عمرہ، زیارت اور نمازوں کی 100% اجازت ہوگی۔ یہ اجازت اس وقت دی جائے گی جب متعلقہ حکام وبا کے خطرات ختم ہو جانے کا فیصلہ کر لیں گے۔ ہمارا پروگرام وقفہ ادب میں محترمہ عشرت معین سیما کو سماعت فرمائیں۔ میرا نام عشرت معین سیما ہے، میں جرمنی کے شہر برلن میں رہائش پذیر ہوں۔ سہانی رات میں یادوں کی مستیاں جاگیں، سہانی رات میں یادوں کی مستیاں جاگیں، حصار چشم میں یعنی کہ بجلیاں جاگیں، حصار چشم میں یعنی کہ بجلیاں جاگیں۔ کسی نے عزم سفر کیا دیا لب ساحل، کسی نے عزم سفر کیا دیا لب ساحل، مسافتوں کے لیے ساری کشتیاں جاگیں، مسافتوں کے لیے ساری کشتیاں جاگیں۔ تمہارے قرب کے رنگین پھول کیا مہکے، تمہارے قرب کے رنگین پھول کیا مہکے، وصال شب کے لیے ساری تتلیاں جاگیں، وصال شب کے لیے ساری تتلیاں جاگیں، اور شب فگار کے سینے سے روشنی پھوٹی، شب فگار کے سینے سے روشنی پھوٹی، حروف تازہ لیے جب بھی تختیاں جاگیں، حروف تازہ لیے جب بھی تختیاں جاگیں۔ کوئی بتائے کہ آخر فراق میں کس کے، کوئی بتائے کہ آخر فراق میں کس کے، تمام رات ستاروں کی بستیاں جاگیں، اور کہاں نشاط چمن اور کہاں دل سچاک، کہاں نشاط چمن اور کہاں دل سچاک، کہاں کہاں تیری نظروں کی شوخیاں جاگیں۔
कहाँ कहाँ तेरी नजरों की शोखियाँ जागी, सुहानी रात में यादों की मस्तियाँ जागी, हिसाए चश्म में गोया की बिजलियाँ जागी। आदाब। नाजरीन, कहकहा तबीयत को तरो ताज़ा कर देता है, तो आइए कहकहा लगाते हैं। फ्रैक्चर आ गया पैर में, तो जो ऑर्थोपेडिक डॉक्टर के पास गए, जाके जो है इसको बताया, और वहाँ पे देखे कि हॉस्पिटल में एक और केस है जिसकी 2 टांगें टूटी हुई हैं, दोनों पैरों में फ्रैक्चर है। तो उसके करीब जाके बोले कि आपके 2 बीवियाँ हैं क्या?